अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम सामीन नाज़रीन, एक गलतफहमी और उसका इज़ाला, कौन सी गलतफहमी और उसका इज़ाला कैसे मुमकिन है, इस वीडियो में देखते हैं। अक्सर लोग रमज़ान मुबारक के आखिरी अशरा में ये सवाल करते हैं कि जुमातुल मुबारक आने वाला है और आखिरी जुमा रमज़ान का, तो क़ज़ाए उम्री इसको कहा जाता है, तो इसमें नमाज पढ़ने का तरीका क्या है, यानी क़ज़ाए उम्री जो नमाज होती है वो पढ़ने का तरीका क्या है। तो सबसे पहले हम जानते हैं क़ज़ाए उम्री क्या है। क़ज़ाए उम्री इंसान की जिंदगी की पिछली नमाजें जो वो अदा नहीं कर सका, वक़्त पर पढ़ नहीं सका, किसी वजह से रह गई, अब वो अदा करना चाहता है। अब उसका ज़मीर जागा है कि मेरी नमाजें पिछली सारी ज़िंदगी की 20 साल 30 साल 10 साल अक्सर नमाजें मैंने पढ़ी ही नहीं या सिरे से ही नहीं पढ़ी, तो अब मैं उनको अदा करना चाहता हूँ एक दिन में। तो अब मैं वो कैसे अदा करूँ। अब उस फिक्र लाहिक हो गई है कि अब मैंने अदा करनी, पहले फिक्र नहीं थी। तो शरीयत में हम देखते हैं कि नमाज़ क़ज़ा करने का कौन सा तरीका है और किन वजूहात की बिना पर नमाज क़ज़ा हो सकती है। तो जब हम शरीयत को देखते हैं, नमाज पढ़ने का हुक्म तो शरीयत ने दिया, कुरान में भी मौजूद है बेशुमार जगह पर, वाक़ीमुस्सलाह, नमाज कायम करें, इन्नस्सलात कानत अलल मुमिनीना किताबन मौक़ूता, नमाज वक़्त मुक़र्रर पर फ़र्ज़ की गई, नमाज रह गई, तो क्या फिर उसको अदा कैसे करना है, पढ़ना कैसे है। सहीहुल बुखारी 3 वजूहात की बिना पर नमाज अपने वक़्त से रह जाने की वजह से पढ़ सकता है, अदा कर सकता है। वो 3 कौन से तरीके हैं। या तो नींद है, नींद का गलबा आ गया, इंसान सोया रहा और वक़्त नमाज का निकल गया, अब वो क्या करे। या भूल गया, अब क्या करे, नमाज पढ़ना सिरे से ही भूल गया कि मैंने नमाज भी पढ़नी थी। या तीसरा, वो किसी काम में मशगूल था, तो उस मशगूलियत की वजह से वो नमाज का वक़्त निकल गया, अब वो नमाज पढ़ना चाहता, क्या करे। तीनों तरीके सहीहुल बुखारी और सही मुस्लिम में मौजूद हैं। सहीहुल बुखारी हदीस नंबर 595, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ग़ज़वा खैबर से वापस आए तो रस्ते में पड़ाव डाला, तो सहाबा ने कहा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम रेस्ट करना चाहते हैं, रुकना चाहते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, इन्नी अखाफ़ु अन तनामू अनिस सलाह, मुझे इस बात का खतरा लाहिक हो रहा है, खौफ है, डर है कि कहीं आपकी नमाज न रह जाए और आप सोए रहें। तो हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने आगे से कहा, अल्लाह के रसूल, इन्नी ऊक़िज़ुकुम, आप आराम फरमाएं, सहाबा को आराम करने दें, मैं आपको जगा दूंगा, ये जिम्मेदारी मैं लेता हूँ। लंबा वाक़या है। तो बहरहाल अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पड़ाव डाला, आप भी सो गए, सहाबा भी सो गए, हज़रत बिलाल भी बिलाखिर सो गए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जागे जब सूरज तुलू हो चुका था, नमाज वक़्त पर नहीं अदा की, सूरज तुलू हो चुका। फिर हज़रत बिलाल को जगाया, क़ुम फ़अद्दिन बिन्नास बिस्सलाह, नमाज का ऐलान कीजिए, नमाज का लोगों को बताएं और अजान दीजिए। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुम्मर्तफ़अतिश शम्सु वब्याज़त, सूरज इतना ऊपर हो चुका था और सफ़ेद हो चुका था, मतलब रोशनी काफ़ी हो चुकी थी। तो सहाबी बयान करते, क़ाम फ़सल्ला, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक़्त नमाज अदा की। तो ये पहला तरीका है। नींद से जब आदमी बेदार हो, तो उसी वक़्त जब बेदार हुए तो सबसे पहला काम क्या करेगा, नमाज अदा करेगा। तो ये है उसकी क़ज़ा। ठीक। दूसरा, आदमी भूल गया, वो सही बुखारी के अल्फाज हैं, हदीस नंबर 597, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, मन नसिया सलातन फलयुसल्लि इज़ा ज़करहा, जब आदमी नमाज पढ़ना ही भूल गया, किसी वजह से भूल गया, तो वो क्या करे, फलयुसल्लि इज़ा ज़करहा, जब भी उसको याद आए वो नमाज पढ़ ले। तो ला कफ़ारत लहा इल्ला ज़ालिका, उसका कोई और कफ़ारा नहीं मगर यही, ये नमाज अदा कर लेना ही उसका कफ़ारा है, बस। 2 तरीके। और तीसरी वजह यह है कि आदमी किसी काम में मशगूल रहा, जिस तरह के अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खंदक के मौका पर खंदक खोदने में और आपके सहाबा भी खंदक खोदने में मशगूल रहे। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आए, कहते, अल्लाह के रसूल, मैंने नमाज नहीं पढ़ी, असर की नमाज रह गई। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने भी नमाज नहीं पढ़ी। और
وقت جو ہے عصر کا وقت ختم ہو چکا تھا، مغرب کا وقت قریب تھا، سورج غروب ہونے کو تھا، تو اس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مشرکین پر بددعائیہ کلمات بھی کہے، اور پھر حضرت عمر کہتے ہیں کہ ثم خرجنا الی بطحانہ، وادی بطحان کی طرف ہم گئے تو سورج غروب ہو چکا تھا، تو پھر ہم نے پہلے عصر کی نماز پڑھی، ثم بعدہا المغربہ، پھر اس کے بعد ہم نے مغرب کی نماز پڑھی۔ تو یہ تین وجوہات تو ملتی ہیں، یعنی کسی وجہ سے رہ گئی، چاہے سفر کی وجہ سے رہ گئی، چاہے بھول کی وجہ سے رہ گئی، چاہے نیند کی وجہ سے رہ گئی، یا مشغولیت کی وجہ سے رہ گئی، تو اس کا کفارہ کیا ہے کہ وہ اسی وقت نماز ادا کرے گا۔ جب ٹائم مل گیا، مشغولیت ختم ہوئی، چاہے نیند سے بیدار ہوا، اذا استیقظ کے الفاظ ہیں صحیح مسلم میں کہ جب وہ بیدار ہوا، چاہے جب اذا ذکرہ کے الفاظ ہیں صحیح بخاری میں جب یاد آیا، تو وہ نماز ادا کرے گا۔ تو قضاء عمری کا کنسیپٹ کہاں سے آیا؟ یہ شریعت میں اس کے علاوہ باقی ساری زندگی کی پچھلی نمازیں شریعت میں نہیں ملتی، نہ اللہ کے نبی نے فرمایا، نہ کسی صحابی کا ایسا واقعہ موجود ہے کہ میں نے اتنے دن کی نمازیں نہیں پڑھی، اتنے سال کی نہیں پڑھی، اتنے مہینوں کی نہیں پڑھی، تو کیا میں وعدہ کر لوں؟ نہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح کا کوئی کنسپٹ دیا، نہ کسی صحابی نے اللہ کے نبی سے اس طرح کا سوال کیا، اور نہ ہی کوئی ایسا واقعہ پیش آیا۔ تو لہذا ان تین چار وجوہات کی بنیاد پر تو انسان اسی وقت، اگلا وقت داخل ہونے سے پہلے وہ نماز ادا کر لے گا جب یاد آئے یا جب بیدار ہوا، یا وقت داخل ہو گیا ہے تو اگلی نماز بعد میں پڑھے گا، پہلے وہ نماز ادا کرے گا جو رہ گئی ہے، جس طرح کہ اللہ کے نبی نے پڑھی ہے۔ مغرب سورج غروب ہو گیا، مغرب کا وقت تھا، لیکن اللہ کے نبی نے پہلے عصر پڑھی پھر مغرب پڑھی۔ تو یہ ہے نماز ادا کرنے کا وقت، جو ادا کرنے کا طریقہ جو نماز رہ گئی ہے۔ اب قضاء عمری کا کنسپٹ شریعت محمدیہ میں نہیں ہے۔ اب کرنا کیا ہے؟ 30-40 سال انسان سویا رہا، نماز پڑھنے پتہ نہیں کہ نماز بھی ہے یا نہیں، وہ کیا کرے؟ اللہ سے توبہ کرے، معافی مانگے، یا اللہ میری اتنے عرصے کی نمازیں رہ گئی ہیں، تو معاف کرنے والا ہے، اب آگے جو ہے وہ عہد کرے اللہ سے کہ آج کے بعد میں کوئی نماز نہیں چھوڑوں گا، تو یہی اس کا کفارہ ہوگا۔ پیچھے نمازیں جو اس کے رہ گئی ہیں، اللہ اس کو معاف کرنے والا ہے، چاہے تو معاف کرے، چاہے اس کو، یہ اللہ کے مشیت پر ہے، انشاء عذبہ انشاء غفر لہ۔ تو یہ ایک سوال تھا، اکثر لوگ سوال کرتے، جن کا جواب میں نے مناسب سمجھا کہ ویڈیو کی صورت میں دے دیا جائے تاکہ اور لوگوں کو بھی فائدہ ہو۔ تو قضاء عمری، جمعۃ المبارک کو قضاء عمری کہنا بھی ٹھیک نہیں، اور اس میں کوئی اور نماز جس کو قضاء عمری کہا جائے، جو 4 رکعتوں کی نماز ہے، اس میں یہ صورت پڑھی جائے تو انسان کی ساری زندگی کی نمازیں ادا ہو جائیں گی، یہ کنسیپٹ شریعت محمدیہ میں نہیں ہے۔